حضرات، یوں تو لکھنؤ میں متعدد بار پڑھ چکا ہوں، اس پروگرام میں پہلی مرتبہ شرکت ہو رہی ہے. میں آپ کے سامنے روبرو ہونے کے لیے پیش کرنے چل رہا ہوں بطور صدا عظمت در سیدہ پیش کرنے چاہ، اس کے بعد مکمل سلام پڑھوں گا. پوری توجہ کا طالب حیدر. ہاتھوں کو پھیلائے کڑے ہیں جن ملک انسان، اللہ کیا شان ہے اس دروازے کی. ہاتھوں کو پھیلائے کڑے ہیں جن ملک انسان، اللہ کیا شان ہے اس دروازے کی. کیوں نہ مقدر پر اترائے کمبر سا دربان، اللہ کیا شان ہے اس دروازے کی. اس گھر کا ایسا رتبہ ہے، اس گھر کا ایسا رتبہ ہے، کعبہ بھی منہ دیکھ رہا ہے، کعبہ بھی منہ دیکھ رہا ہے. اس گھر کا ایسا رتبہ ہے، کعبہ بھی منہ دیکھ رہا ہے، روز سلامی کو آتا ہے نبیوں کا سلطان. زہرا کی چکی چلتی ہے، زہرا کی چکی چلتی ہے، اور ساری جنت پلتی ہے، اور ساری جنت پلتی ہے. زہرا کی چکی چلتی ہے اور ساری جنت پلتی ہے، اس گھر کی روٹی سے سجا ہے عرش کا دسترخوان. نورانی پیکر کی کنیزیں، نورانی پیکر کی کنیزیں، ایسی ہیں اس در کی کنیزیں، ایسی ہیں اس در کی کنیزیں. نورانی پیکر کی کنیزیں، ایسی ہیں اس در کی کنیزیں، حور خود سننے آتی ہیں فضا سے قرآن. کیا شان ہے اس در
पीते हैं फाके करके, खुद जीते हैं फाके करके, और देते हैं झोली भर के, और देते हैं झोली भर के, खुद जीते हैं फाके करके, और देते हैं झोली भर के। देख के इस चौखट की सखावत दुनिया है हैरान। आमादा होले आप हजरात, हमारे एक एक शेर लेके जाएंगे दिलों में। मस्जिद में पैवंद न होगा, मस्जिद में पैवंद न होगा, जहरा का दर बंद न होगा, जहरा का दर बंद न होगा, मस्जिद में पैवंद न होगा, जहरा का दर बंद न होगा। जाकर ऐ जिब्रील जमी पर कर दो ये ऐलान, नूर का एक मीनारा है ये, नूर का एक मीनारा है ये, इस्मत का गहवारा है ये, इस्मत का गहवारा है ये, नूर का एक मीनारा है ये, इस्मत का गहवारा है ये, इस घर के मालिक के कसीदे पढ़ता है कुरान। और मक्ते का शेर, क्या शान है इस दरवाजे की, अल्लाह क्या शान है इस दरवाजे की, ये है नबी का अख्तर कहना, ये है नबी का अख्तर कहना, इस घर से वाबस्ता रहना, इस घर से वाबस्ता रहना, ये है नबी का अख्तर कहना, इस घर से वाबस्ता रहना, इस घर के बाशिंदों का है काबे पा एहसान। हजरत आप आमादा हो गए, आपकी आमादगी के लिए पेश किया था, नेट पे यूट्यूब पे सब पड़ा हुआ, आपकी समात सुन चुकी है। बहरहाल अब यहाँ मैं बिल्कुल नया सलाम पेश करने चल रहा हूँ, आपने हौसला नहीं दिया, मैं बहुत करीने से बच के निकल खाना खा चुका हूँ, जाने में भी देरी नहीं है। समात करें पूरी तवज्जो का तालीम हजरत हैदा। बिल्कुल नया सलाम रदीफ है, यही मिलेगी पूरी तवज्जो। Hey,
कीमत यहीं मिलेगी। सुने हजरत मुंह मांगी पूरी तवज्जो मोमिन मुंह मांगी आंसुओं कीमत यही मिलेगी। सुने हजरत क्या क्या यही मिलेगी। फर्शे जो ढूंढो जन्नत यही मिलेगी। शेर पेश करूंगा साहिबान इल्म पर, संजीदा शायरी पेश करूंगा, एक एक शेर दिलों में लेके जाएंगे इंशाल्लाह। खुश हो के देखता है कर्बला की जानिब, खुश हो के देखता है कर्बला की जानिब। शेर पेश कर रहा था लखनऊ के अंदर साहिबानो इल्म पर, ये मुनफरिद शरफ है इस मजलिस अदा का। मुनफरिद शरफ है इस मजलिस अदा का। सारी बकार खान शरफ है इस मजलिस अदा का। बस तुम का पंजतन की शिरकत यही मिलेगी। और साहिबान इल्म पर पेश कर रहा शेर, तुम्हारी आंसुओं की कीमत यही मिलेगी। हल्के में इस्मतों के ये घर है फातिमा का। हल्के में इस्मतों के ये घर है फातिमा का। कुर्बान रोटियों पर आयत यही मिलेगी।
حضرات بہت محنت سے پیش کر رہا ہوں, آپ کی سماعتوں کے اعتماد پہ پیش کر رہا ہوں سنجیدہ شعر, ادھر ادھر کی بات پڑھنے کا عادی نہیں. ہلکے میں عصمتوں کے یہ گھر ہے فاطمہ کا, حضرات جس شعر کے لیے میں نے کلام کا انتخاب کیا ہے نا وہ شعر پیش کرنے چلا ہوں, اللہ جانے کیسے سماعت کریں گے. تو سور دو دو امام اس کو ایک ساتھ ماں کہیں گے, شیر کا برکن قیمت یہی ملے گی.
ظالم غرور تیرا ٹوٹے گا کربلا میں ان کے لیے جنا کے کپڑوں کی کیا حقیقت سنا دوں حضرات آپ کو اپنی پسند کا شعر، توجہ فرمائیں، یوسف بغور دیکھو یہ گھر حسین کا ہے، غور دیکھو یہ گھر حسین کا ہے، اور مصرع بڑا خوبصورت سماعت کر، یہ گھر حسین کا ہے، تم کو رسول جیسی صورت یہی ملے گی، غور دیکھو یہ گھر حسین کا ہے، غور دیکھو یہ گھر حسین کا ہے، تم کو رسول جیسی صورت یہی ملے گی، دیکھیے لکھنؤ کے اندر پیش کر رہا ہوں اس شعر کو، رائے گا نہ کریے گا، پیش کر رہا ہوں ادھر دربار بھی ہے تیرا تیرے ہے سب سپاہی، دربار بھی ہے تیرا تیرے ہے سب سپاہی، اور ثانی بطور خاص تیرے ہے سب سپاہی، لیکن یزید تجھ کو ذلت یہی ملے گی، دربار بھی ہے تیرا تیرے ہے سب سپاہی، دربار بھی ہے تیرا تیرے ہے
अच्छा देखते हैं बुजुर्ग हजरत इस शेर को कैसे समाप्त करते हैं, मुलाहजा करें। बूढ़ा हबीबुआ कर होगा जवान यहीं पर, बचपन की दोस्ती को शोहरत यही मिलेगी, और आखिरी शेर राहिब अभी न जाना दरबार शह से उठ कर, राहिब अभी न जाना दरबार शह से उठ कर, साहिबाने इल्म फन पेश कर रहा बतारगाह खुसूसी पर मक्ते के शेर पर पूरी तवज्जो। शह का इमाम बाड़ा दारू शफा है अख्तर, इमाम बाड़ा दारू शफा है अख्तर, बस शानी मिसरे बीमार जानते हैं सेहत यही मिलेगी, हाँ।